لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك الله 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 ये जो मैंने अरबी में आपको तल्बिया सुनाया इसका उर्दू में खुलासा कर रहा हूँ, समाप्त फरमाएं। मैं आया हूँ तेरे दरबार में या रब, मैं हाजिर हूँ तेरी सरकार में या रब, नहीं तेरा कोई सानी ये कहते दर पे आया हूँ, मेरे माबूद मैं बिगड़ी हुई तकदीर लाया हूँ, हर एक नेमत हर एक तारीफ का हकदार बस तू है, मेरा इस पर यकीन है सबका पालन हार बस तू है, ये सारा मुल्क तेरा है ये कायनात तेरी है, यहाँ हर चीज पर काबिज अकेली जात तेरी है, मता लगा बल मुल्क ला शरीका लगा अल्लाह जब लोग जद्दा पहुंच जाते हैं तो जैसे ही हरम शरीफ में दाखिल होते हैं तो वहां पहुंचने के बाद वो हाजी क्या कह रहे हैं, मुलाहजा कीजिए। बहारे जिस पे हो कुर्बान वो जद्दा का साहिल है, मुबारक हाजियों को ये हरम की पहली मंजिल है, यहां से सारे हाजी अब हरम की सिमत जाएंगे, वहां जाकर अकीदत के हंसी मोती लुटाएंगे, यहां से हाजियों को बांधना एहराम लाजिम है, यहां आपस में अब कोई ना खादिम है ना हाकिम है, यहां से चल के हाजी को हरम की दीद होती है, कसम अल्लाह की ये दीद उनकी ईद होती है, फिर इसके बाद दिल की धड़कनों का तेज हो जाना, हरम की राह में आंखों का सजदा रेज हो जाना, हरम की राह में आंखों का सजदा रेज हो जाना, हरम की राह में आंखों का सजदा।
لبیک ان الحمد ول نعمت لگا ول ملک لا شریک لگا اللہ لوگ کعبہ شریف کے پاس پہنچتے ہیں تو جیسے ہی کعبہ معظمہ پر نظر پڑتی ہے تو وہ حاجی کیا کہہ رہے ہیں سماعت کیجیے گا. کہاں یہ میری آنکھیں اور کہاں وہ خانہ کعبہ, خوشا قسمت جو میں نے سنگ اسود کا لیا بوسا, طوافِ یہ دل جھوم جھوم اٹھا, وہاں کی خاک کو میں والہانہ چوم چوم اٹھا. بھٹکتا پھر رہا تھا میں جو ظلمت کے اندھیروں میں, اجالا مل گیا مجھ کو حرم کے سات پھیروں میں. یہ دنیا آج تو کچھ بھی نہیں ہے میری آنکھوں میں, خدا کا شکر آیا ہے غلافے کعبہ ہاتھوں میں. یہ کعبہ جس کو سب تعمیر ابراہیم کہتے ہیں, یہاں دن رات بس لطف و کرم کے دریا بہتے ہیں. کہیں رحمت کریلا ہے, فرشتوں کا لگا رہتا یہاں دن رات میلا ہے. یہاں آتے ہیں جو بھی سب کے جذبے نیک ہوتے ہیں, سبھی شاہوں گدا آ کر یہاں سب ایک ہوتے ہیں. سبھی شاہوں گدا آ کر یہاں سب الحمد ول نعمت لگا ول ملک لا شریک لگا اللہ شریف کا طواف کرنے کے بعد, سنگ اسود کا بوسہ لینے کے بعد حاجی لوگ آگے کے ارکان ادا کر رہے ہیں تو وہ حاجی کیا کہہ رہے ہیں ملاحظہ کیجیے. مقدر ہے اسی کا جس نے میدان منا دیکھا, منا دیکھا تو پھر جنت کا اس نے راستہ دیکھا. یہاں ارکان حج حاجی ادا کرنے کو آتے ہیں, گناہ بخشوانے کی دعا کرنے کو آتے ہیں. یہاں شیطان کو کنکر مارنا بھی ایک سنت ہے, جتانا ہے کہ
इब्राहिम से हमको मोहब्बत है। यहाँ कोहे सफा के पास ही एक चश्मा जमजम है कि जो पानी है इसका उसका शैदा सारा आलम है। ये जमजम सारे आलम की हवा भी है दुआ भी है। ये जमजम हर मरज में पीने वालों को शिफा भी है। यहाँ जो खास है सबसे वही जलवा नहीं देखा। अगर ए हाजियो तुमने सफा मरवा नहीं देखा। सफा मरवा का मंजर जब भी आंखों में समाता है जनाबे हाजिरा का दौड़ना भी याद आता है। तड़प कर प्यास से जब खेली इस्माइल ने रगड़ी खुदा के हुक्म से जमजम की मोटी धार बह निकली। बल ने मता लगा बल मुल्की ला शरीका लगा अल्लाह इन्नल हमदा वल ने मता लगा वल मुल्क